नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। तो दोस्तों आइए आज एक पाकिस्तान की कमर चीमा और हमीद बसानी के बीच की हुई बहुत ही महत्वपूर्ण डिबेट दिखाते हैं, जिसमें पाकिस्तानी लेखक हमीद बसानी ने साफ साफ बताया कि आज पाकिस्तान तालिबान की सपोर्ट कर रहा है। अगर अफगानिस्तान में कहीं भी तालिबान का अगर शासन कायम हो जाता है तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा घातक सिद्ध होगा, क्योंकि तालिबान एक बहुत ही खतरनाक आतंकवादी संगठन है। क्यों? और इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान की सोसाइटी में जितने भी तालिबान के गुर्गे जो पाकिस्तान की सोसाइटी में रह रहे हैं, वो आने वाले समय में बहुत ही ज्यादा पाकिस्तान के लिए घातक सिद्ध होंगे। तो आइए दोस्तों दिखाते हैं आपको पाकिस्तान नहीं की रहेगा। डिबेट। यहाँ पे जो इस्लामिक एलिमेंट्स हैं वो भी इमर्ज होंगे, जो दाएं बाजू के मजहबी ग्रुप हैं वो भी इमर्ज होंगे। वो समझेंगे अफगानिस्तान में अगर तालिबान आ गए तो हम भी आ सकते हैं। जिनको दबाया गया था बजोर ताकत वो शायद दोबारा उठने की कोशिश करें। और ऑब्वियसली इंडिया जो है वो इस वक्त ये एनवायरनमेंट क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। ये वो कह रहा है कि जी पाकिस्तान तालिबान को लेके आ रहा है। तो हाउ डू यू एनालाइज दिस एंटायर सिचुएशन कि ये क्या हो क्या रहा है when it comes to अफगानिस्तान, पाकिस्तान, तालिबान, और जिस तरह ये अफगान सफीर की बेटी का मसला बन गया, और फिर अफगान वाइस प्रेसिडेंट जो है वो टाइम एंड अगेन पाकिस्तान पे इल्जाम लगाते रहते हैं। कभी कहते हैं पाकिस्तान की एयरफोर्स जो है वो तालिबान को जो है वो कवर देती है, एंड सो हाउ डू यू सी दिस जनरल जो एक एनवायरनमेंट डेवलप हो रहा है, आप इसको कैसे देख रहे हैं सर? थैंक यू जनाब चीमा साहब। ये तो बात आपने तो खुद ही कर दी, जो सिचुएशन वहाँ पे मौजूद है इस वक्त। तो उस हिसाब से मैं भी ये देख रहा हूँ कि ये असल में पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा मसला बनने जा रहा है, जिसको बहुत सारे लोग जो हैं वो पाकिस्तान में रियलाइज़ नहीं कर रहे हैं। जिसमें कि पाकिस्तान की बहुत सारी जो सिक्योरिटी से वाबस्ता फोर्सेस हैं या जो एनालिस्ट हैं या दूसरे लोग हैं, वो इस बात को रियलाइज़ नहीं कर रहे हैं कि तालिबान के आने में ज़ाहिर है अगर पाकिस्तान को खुशी हो रही है तो उसके आने के बाद उसकी जो कीमत अदा करनी पड़ेगी उसमें पाकिस्तान का हिस्सा कितना होगा। ये मेरे नज़दीक ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो इशू है वो ये है कि इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं उसको पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा जो है वो सफ़र करना पड़ेगा। और ये मैं इस बुनियाद पे कह रहा हूँ कि देखें ये अब ये जितनी अफ़गान जो डिप्लोमेटिक जो वो खातून थी उनकी बेटी, उन पे जो हमला हुआ या जो तालिबान मुतालबे कर रहे हैं, ये सारा नटशेल में क्या है, नटशेल में ये तालिबान वर्सेस वहाँ की जो इस वक्त हुकूमत है अफगानिस्तान की, उनके दरमियान एक लड़ाई है जो ओपन लड़ाई है, कोई खुफिया लड़ाई या प्रॉक्सी लड़ाई नहीं है, ओपन किस्म की लड़ाई है। और उस ओपन लड़ाई में ये सारे वाक़यात साबित करते हैं कि पाकिस्तान जो है उसकी अंडरस्टैंडिंग किसी भी तरीके से वो कि वहाँ की जो हुकूमत है उसके साथ नहीं है। ये सारे वाक़यात उसके गवाही देते हैं। चे जाए कि पाकिस्तान के कुछ हल्के ये इंसिस्ट करते हैं कि नहीं जी हमारी हुकूमत से भी कम्युनिकेशन है और हम गैर जानबदार हैं वगैरह वगैरह, जो कि हकीकत नहीं है। हकीकत ये है कि पाकिस्तान का वाज़ेह झुकाव जो है वो तालिबान की तरफ है, और तालिबान की तरफ झुकाव होने की वजह जो है वो पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है इंडिया की वजह से। अफगानिस्तान खुद अपनी वजह से नहीं बल्कि इंडिया की वजह से। इसको मैं ज़रा अगर वजाहत करूं तो जो आपके ऑडियंस हैं उनको ये बात बड़ी आसानी से समझ आएगी कि क्यों पाकिस्तान जो है वो तालिबान पे डिपेंड करता है सिक्योरिटी के हवाले से। इसलिए कि वो समझते हैं कि जो हुकूमत वहाँ पे है उस पर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की है इंडिया ने, और वो इन्वेस्टमेंट सिर्फ कोई $2-3 बिलियन की ही नहीं है। उसमें जो ट्रेनिंग की इन्वेस्टमेंट है उनके साथ ताल्लुक़ की है, उसके हवाले से जो उन्होंने एक दूसरे के साथ कोऑपरेट किया है गुज़श्ता 10-12 सालों में, वो उसकी सारी हिस्ट्री है। तो इन सारी चीज़ों को सामने रख के तो जो इस हुकूमत ने माजी में जिस तरह का लहजा इख्तियार किया पाकिस्तान की तरफ, उसकी मौजूदगी में ज़ाहिर है कि ये मानने के लिए तैयार नहीं कि इनके साथ पाकिस्तान का फ्यूचर में कोई कोऑपरेशन हो सकता है। सॉरी। तो ये जो है इस हवाले से ये समझते हैं कि तालिबान जो हैं वो उनके पास एक मुतबादल है
انڈیا کے خلاف وہاں پہ ایک اپنے لیے کم از کم ایک ہمدرد قوت جو ہے اس کو سامنے لے آنا. اور ظاہر ہے کہ اس حوالے سے طالبان نے بے شک ڈیفرنٹ قسم کے بیانات دیے ہیں کہ ہم غیر جانبدار ہوں گے, ہم دونوں کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے وغیرہ وغیرہ, لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے بہت ساری چیزیں بڑی کلیئر ہیں. جو طالبان کا افتاد تباہ جس کو آپ کہتے ہیں, ان کی جو آئیڈیالوجیکل گراؤنڈز ہیں, آئیڈیالوجیکل روٹس ہیں, ریلیجس ایفیلیشنز ہیں, اور ریلیجیو پولیٹیکل جو ان کے نظریہ آتے ہیں جس کی وجہ سے سارا فرق پڑتا ہے, ان کی موجودگی میں انڈیا کے ساتھ ویسے بھی ان کا جو ہے ایک نارمل اس طرح کا تعلق بن ہی نہیں سکتا. وہ تعلق جو ہے وہ بالکل ایک اگر بن بھی جاتا ہے تو بہت ہی عارضی قسم کا تعلق ہوگا. تو اس کی موجودگی میں پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ انڈیا کا جو انٹرسٹ ہے افغانستان کے اندر پاکستان کے خلاف, یعنی پاکستانی پوائنٹ آف ویو سے, اس کو فیس کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ وہاں پہ طالبان کی حکومت آ جائے. لہٰذا اس میں تو کوئی شک و شبے کی گنجائش باقی رہتی ہی نہیں ہے کہ پاکستان نیچرلی جو ہے وہ کس کی سپورٹ کر رہا ہے. لیکن اس میں اگر میں آپ کو یہ ایڈ کر دوں کہ اگر وہ یہ کرتے ہیں تو یہ بڑی چلیں ٹھیک ہے, اس حد تک تو بڑی صحیح بات ہے کہ جی انڈیا نے وہاں پہ بہت بڑے اڈے بنا لیے, انڈیا وہاں پہ بہت مضبوط ہو گیا. جو اس وقت کی حکومت ہے وہ تو ٹوٹلی پرو انڈین ہے, تو اس کی وہاں موجودگی میں ہمیں سیکیورٹی تھریٹ ہے, تو اس لیے ہم طالبان کو لے آ رہے ہیں. لیکن وہ یہ نہیں دیکھتے کہ جو طالبان کو لے آ رہے ہیں اس کا کیا نتیجہ نکلے گا, جو میں آپ کو لے کے جانا چاہتا جس طرف. تو اس کا مجھے لگتا ہے کہ جو دو فرق پڑیں گے بہت بڑے اور واضح قسم کے, وہ جس طرح جو ہے نا آپ لوگ اکیڈمی کے نا تو آپ اسٹوڈنٹ سے سوال کرتے رہتے ہیں کہ سوال یہ ہے کہ اگر وہاں پہ طالبان کی حکومت قائم ہو گئی تو اس سے پاکستان پہ کیا فرق پڑے گا, تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس پہ دو بہت بڑے بڑے فرق پڑیں گے. ایک تو یہ ہے کہ اس کو پاکستان کو جو ہے وہ انٹرنیشنلی آئسولیشن کی طرف چلا جائے گا ڈیفینیٹلی. اس کی وجہ یہ ہوگی کہ انٹرنیشنل کمیونٹی پاکستان کو کہے گی کہ وہ طالبان کو کنٹرول کرے, چونکہ اس وقت تک جو ایک تاثر ہے کہ طالبان پاکستان کے اثر میں ہیں, یہ تاثر مزید پختہ ہو جائے گا وہاں پہ طالبان کی حکومت قائم ہونے کے بعد. ایک تو یہ آئسولیشن بڑھے گی, اور دوسرا یہ ہے کہ خود پاکستان کے اندر جو ہے وہ سچویشن بہت زیادہ نازک ہو جائے گی اس نقطہ نظر سے کہ طالبان کے جو رابطے ہیں پاکستانی سوسائٹی کے اندر تھرو طالبان اور تھرو ڈیفرنٹ سیگمنٹ آف سوسائٹی, تھرو افغان جو مہاجرین وہاں پہ آباد ہیں, بہت سارے ڈیفرنٹ سیگمنٹس کی وجہ سے, اس کی وجہ سے خود پاکستان کے لیے انٹرنل ایک سیکیورٹی اور ٹیررزم کے حوالے سے بھی ایک مسئلہ جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ ود ان نو ٹائم پاکستان سے پھر وہ ڈو مور والا مطالبہ شروع ہو جائے گا, جس کے پیچھے پوری انٹرنیشنل کمیونٹی یکجا ہو جائے گی, اور پاکستان ایک بہت بڑی مشکل میں جو ہے وہ پھنس جائے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ افغانستان کے طالبان اور القاعدہ کے درمیان جو نیکسس ہے اس کی اب رپورٹیں آنی شروع ہو گئی ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ گزشتہ دنوں جو یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کی رپورٹ آئی جس میں انہوں نے کہا کہ طالبان کے جو ہیں وہ رابطے ہیں القاعدہ کے کچھ گروپوں سے. تو ان حالات میں ظاہر ہے یہ سچویشن وہی پہلے والی جو ہے وہ بنتی ہے جو ایکشن ری پلے والی, کہ اس میں پاکستان کی مرضی تو پوری ہو گئی کہ جی ہاں طالبان کی حکومت آئے, لیکن وہ حکومت آنے کے بعد وہ ان کے گلے پڑ جائے گی, اور ان کے لیے یہ جو ہے انٹرنیشنل آئسولیشن, انٹرنل سیکیورٹی تھریٹ, اور نتیجے کے طور پہ جو آپ کی اکانومی ہے وہ ٹوٹلی اسٹیگنٹ ہو جائے گی. چونکہ اس طرح کی غیر یقینی انسرٹن قسم کی سچویشن میں ظاہر ہے اکانومی, انویسٹمنٹ, یہ چیزیں ثانوی حیثیت جو ہے وہ اختیار کر لیتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خواب دیکھنے سے پہلے وہ جو اقبال کا ایک غالباً شعر ہے کہ میری دعا ہے کہ آپ کی آرزو بدل جائے, اقبال کا ہے یا کس کا ہے,